मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि आप मुझसे इतने बदगुमान हो जाएंगे। मेरे आंसू भी आपके दिल को मोम नहीं कर सकेंगे। मुझे आप उस गुनाह की सजा देने पे क्यों तुले हुए हैं जो कि मैंने किया ही नहीं। फिक्र ना करें आप, आपकी बेटी को कोई तकलीफ नहीं है, और अगर कभी होगी भी तो उसको हल करने की सलाहियत है। सच तो यह है कि मुझे तुमसे ये बात नहीं करनी चाहिए थी। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर, आज हम बताएंगे ड्रामा कैसी तेरी खुशगर्दी के आने वाले एपिसोड के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर निदा और एहसन के बीच में कुछ इस तरह का हो जाता है। यहाँ पर निदा एहसन को बताती हैं कि आपको ज़रूरत क्या थी कि महक के ऑफिस में अपनी जॉब लगवाने की। मेरे तो पहले ही शक था आप पर, लेकिन आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया। तो एहसन भी उसे बताते हैं कि आपका दिमाग तो नहीं ख़राब हुआ है, ये मैं यहाँ पर क्या सुन रहा हूँ आपसे। तो यहाँ पर महक को सब कुछ बता देती है निदा। तो महक उठ जाती है और निदा को थप्पड़ मार देती है और निदा को ये बताती हैं कि ये आप क्या बकवास कर रही हो, मेरे और एहसन के बीच में इस तरह कुछ भी नहीं है। मैं शमशेर से मोहब्बत करती हूँ और शमशेर ही मेरा आखिरी और पहली मोहब्बत है। शमशेर पहले जो भी था वो पहले ही था, अभी वो शमशेर वो ना रहा। तो यहाँ पर एहसन भी बताती है, महक को यही सब कुछ बताती है। तो यहाँ पर एहसन और महक दोनों जाकर निदा को सब कुछ सच सच बताती है कि निदा, आप मेरी बहन हो, मैं आपके साथ इस तरह कैसे कर सकती हूँ। यहाँ पर शमशेर भी आ जाता है और यहाँ पर शमशेर भी यही सब कुछ बता देता है। शमशेर को भी इस गलत फैमिली का शिकार भी हो जाते हैं। यहाँ पर वो शमशेर महक से बताती है कि आपको मैंने वहाँ पर एहसन के साथ देखा था, आपका और एहसन का क्या ताल्लुकात हैं। तो महक भी बताती है कि आप लोगों को आज तक हुआ ही क्या है, ये आप कैसे बात कर रही हो। तो उसकी भाभी भी उसे बताती हैं कि हाँ, आप में कुछ इस तरह बात है, क्योंकि एहसन इस तरह नहीं कर सकता। एहसन यहाँ पर आ जाता है और महक को बताते हैं कि महक, ये सब घर वाले हमारे बारे में ये क्या बता रहे हैं। तो महक भी साफ इनकार कर रही कि आप मेरे यहाँ पर ना आया करो तो अच्छा ही होगा, क्योंकि यहाँ पर शमशेर भी खड़ा होता है। और शमशेर जब आ जाता है और महक को गाड़ी में सब कुछ समझा देता है कि आपको आज के बाद में एहसन के साथ ना ही देखूं तो अच्छा ही होगा। तो महक भी बताती हैं कि मुझे कोई भी इंटरेस्ट नहीं है किसी भी और शख्स में या किसी और मर्द में, मैं आपकी बीबी हूँ और आप ही से अभी मोहब्बत करती हूँ। तो यहाँ पर शमशेर के वालिद साहब, जो कि शमशेर को और महक को मारने के लिए कुछ गुंडे भेज देते हैं। और जब वो गुंडे वहाँ पर शमशेर के घर में चले जाते हैं, तो शमशेर जब वहाँ पर, तो ये दोनों सोते हैं, लेकिन जब वो वहाँ पर चले जाते हैं तो वो शमशेर को जब देखते हैं, शमशेर अपने पहली शमशेर को गोली लग ही जाती है, क्योंकि यहाँ पर वो जब गोली मार देती है तो यहाँ पर सब लोग इकट्ठे होकर वो वहाँ से भाग जाते हैं। और एहसन को जब कॉल आ जाता है और निदा को, तो वो डायरेक्ट पर अस्पताल ही आ जाते हैं। और अस्पताल में जब यहाँ पर शमशेर की हालत देखते हैं तो वो बहुत बुरी ही होती हैं। इससे पहले शमशेर अपने भाई से मिला था और अपने भाई को सब कुछ बताया था कि अब्बा जान ने मेरे और महक के दरमियान में अभी इख्तिलाफात करने की कोशिश कर रहे हैं। आप इस तरह कर लो कि मुझे आप लोगों से कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे अपनी ज़िंदगी और इस हालात पर छोड़ ही दो। तो यहाँ पर शमशेर को मारने के लिए जिस बंदे को पैसे दी थी, उसको नाकाम रहने में यहाँ पर वो जब हाजी साहब आ जाते हैं उसको बड़ी सी सज़ा देती है, उसको भी गोली मार देते कि कोई सबूत ही ना रहे। तो यहाँ पर महक जाती है अदालत और शमशेर के वालिद साहब पर केस ही ठोक देती हैं। तो यहाँ पर उनके बड़े बेटे यहाँ पर आ जाते हैं और शमशेर को बताते हैं कि भैया आप इस तरह कर लो कि आप ये सब कुछ ले लो, मैं अब्बा को समझा दूंगा, आज के बाद इस तरह कोई भी सीन नहीं होगा। तो शमशेर भी बताते हैं कि ये क्या बोल रहे हो, यहाँ पर पहले भी मैं किसी मुसीबत में था। दूसरी तरफ यहाँ पर महक आ जाती है अपने घर और अपने वालिद साहब के साथ वो सब कुछ बताती हैं और अपने वालिद साहब के कंधे पर अपना सर रख कर वो बताती है कि अब्बा जान, मेरी तो ज़िंदगी बर्बाद हो गई, क्योंकि आज से मेरी और शमशेर तो ना रहा, शमशेर तो अस्पताल में ही हैं। यहाँ पर वो सबको तसल्ली देते हैं कि कुछ भी नहीं होता है, शमशेर अभी तो वो हालात में है, लेकिन अभी कुछ दिनों में वो वापस ही ठीक हो जाएगा। लेकिन महक को इस बात का तो इल्म नहीं होता कि शमशेर आखिरी में मर जाएगा।
दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाकर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल से लगे। दोस्तों क्या होता है, क्या शमशेर और महक को अभी अगले एपिसोड में क्या होता है, तो वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ एक बार ज़रूर लाइक करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम बताएंगे ड्रामा कैसी तेरी खुशगर्दी के आने वाले एपिसोड के बारे में। दोस्तों यहाँ पर निदा और एहसन के बीच में कुछ इस तरह का हो जाता है। यहाँ पर निदा एहसन को बताती हैं कि आपको ज़रूरत क्या थी कि महक के ऑफिस में अपने जॉब लगवाने की। मेरे तो पहले ही शक था आप पर, लेकिन आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया। तो एहसन भी उसे बताते हैं कि आपका दिमाग तो नहीं ख़राब हुआ है, ये मैं यहाँ पर क्या सुन रहा हूँ आपसे। तो यहाँ पर महक को सब कुछ बता देती है निदा। तो महक उठ जाती है और निदा को थप्पड़ मार देती है और निदा को ये बताती हैं कि ये आप क्या बकवास कर रही हो, मेरे और एहसन के बीच में इस तरह कुछ भी नहीं है। मैं शमशेर से मोहब्बत करती हूँ और शमशेर ही मेरा आखिरी और पहली मोहब्बत है। शमशेर पहले जो भी था वो पहले ही था, अभी वो शमशेर वो ना रहा। तो यहाँ पर एहसन भी बताती है, महक को यही सब कुछ बताती है। तो यहाँ पर एहसन और महक दोनों जाकर निदा को सब कुछ सच सच बताती है कि निदा आप मेरी बहन हो, मैं आपके साथ इस तरह कैसे कर सकती हूँ। यहाँ पर शमशेर भी आ जाता है और यहाँ पर शमशेर भी यही सब कुछ बता देता है। शमशेर को भी इस गलत फैमिली का शिकार भी हो जाते हैं। यहाँ पर वो शमशेर महक से बताती है कि आपको मैंने वहाँ पर एहसन के साथ देखा था, आपका और एहसन का क्या ताल्लुकात हैं। तो महक भी बताती है कि आप लोगों को आज तक हुआ ही क्या है, ये आप कैसे बात कर रही हो। तो उसकी भाभी भी उसे बताती हैं कि हाँ आप में कुछ इस तरह बात है, क्योंकि एहसन इस तरह नहीं कर सकता। एहसन यहाँ पर आ जाते हैं और महक को बताते हैं कि महक ये सब घर वाले हमारे बारे में ये क्या बता रहे हैं। तो महक भी साफ इनकार कर रही कि आप मेरे यहाँ पर ना आया करो तो अच्छा ही होगा, क्योंकि यहाँ पर शमशेर भी खड़ा होता है। और शमशेर जब आ जाता है और महक को गाड़ी में सब कुछ समझा देता है कि आपको आज के बाद में एहसन के साथ ना ही देखूं तो अच्छा ही होगा। तो महक भी बताती हैं कि मुझे कोई भी इंटरेस्ट नहीं है किसी भी और शख्स में या किसी और मर्द में, मैं आपकी बीबी हूँ और आप ही से अभी मोहब्बत करती हूँ। तो यहाँ पर शमशेर के वालिद साहब जो कि शमशेर को और महक को मारने के लिए कुछ गुंडे भेज देते हैं। और जब वो गुंडे वहाँ पर शमशेर के घर में चले जाते हैं तो शमशेर जब वहाँ पर, तो ये दोनों सोते हैं, लेकिन जब वो वहाँ पर चले जाते हैं तो वो शमशेर को जब देखते हैं, शमशेर अपने पहली शमशेर को गोली लग ही जाती है, क्योंकि यहाँ पर वो जब गोली मार देती है तो यहाँ पर सब लोग इकट्ठे होकर वो वहाँ से भाग जाते हैं। और एहसन को जब कॉल आ जाता है और निदा को, तो वो डायरेक्ट पर अस्पताल ही आ जाते हैं। और अस्पताल में जब यहाँ पर शमशेर की हालत देखते हैं तो वो बहुत बुरी ही होती हैं। इससे पहले शमशेर अपने भाई से मिला था और अपने भाई को सब कुछ बताया था कि अब्बा जान ने मेरे और महक के दरमियान में अभी इख्तिलाफात करने की कोशिश कर रहे हैं। आप इस तरह कर लो कि मुझे आप लोगों से कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे अपनी ज़िंदगी और इस हालात पर छोड़ ही दो। तो यहाँ पर शमशेर को मारने के लिए जिस बंदे को पैसे दी थी उसको नाकाम रहने में, यहाँ पर वो जब हाजी साहब आ जाते हैं उसको बड़ी सी सज़ा देती है, उसको भी गोली मार देते कि कोई सबूत ही ना रहे। तो यहाँ पर महक जाती है अदालत और शमशेर के वालिद साहब पर केस ही ठोक देती हैं। तो यहाँ पर उनके बड़े बेटे यहाँ पर आ जाते हैं और शमशेर को बताते हैं कि भैया आप इस तरह कर लो कि आप ये सब कुछ ले लो, मैं अब्बा को समझा दूंगा, आज के बाद इस तरह कोई भी सीन नहीं होगा। तो शमशेर भी बताते हैं कि ये क्या बोल रहे हो, यहाँ पर पहले भी मैं किसी मुसीबत में था। दूसरी तरफ यहाँ पर महक आ जाती है अपने घर और अपने वालिद साहब के साथ वो सब कुछ बताती हैं और अपने वालिद साहब के कंधे पर अपना सर रख कर वो बताती है कि अब्बा जान मेरी तो ज़िंदगी बर्बाद हो गई, क्योंकि आज से मेरी और शमशेर तो ना रहा, शमशेर तो अस्पताल में ही हैं। यहाँ पर वो सबको तसल्ली देते हैं कि कुछ भी नहीं होता है, शमशेर अभी तो वो हालात में है लेकिन अभी कुछ दिनों में वो वापस ही ठीक हो जाएगा। लेकिन महक को इस बात का तो इल्म नहीं होता कि शमशेर आखिरी में मर जाएगा। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाकर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल से लगे। दोस्तों क्या होता है, क्या शमशेर और महक को अभी अगले एपिसोड में क्या होता है, तो वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ एक बार ज़रूर लाइक करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम बताएंगे ड्रामा कैसी तेरी खुशगर्दी के आने वाले एपिसोड के बारे में। दोस्तों यहाँ पर निदा और एहसन के बीच में कुछ इस तरह का हो जाता है। यहाँ पर निदा एहसन को बताती हैं कि आपको ज़रूरत क्या थी कि महक के ऑफिस में अपने जॉब लगवाने की। मेरे तो पहले ही शक था आप पर, लेकिन आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया। तो एहसन भी उसे बताते हैं कि आपका दिमाग तो नहीं ख़राब हुआ है, ये मैं यहाँ पर क्या सुन रहा हूँ आपसे। तो यहाँ पर महक को सब कुछ बता देती है निदा। तो महक उठ जाती है और निदा को थप्पड़ मार देती है और निदा को ये बताती हैं
کہ یہ آپ کیا بکواس کر رہی ہو، میرے اور احسن کے بیچ میں اس طرح کچھ بھی نہیں ہے، میں شمشیر سے محبت کرتی ہوں اور شمشیر ہی میرا آخری اور پہلی محبت ہے، شمشیر پہلے جو بھی تھا وہ پہلے ہی تھا، ابھی وہ شمشیر وہ نہ رہا۔ تو یہاں پر احسن بھی بتاتی ہے، مہک کو یہی سب کچھ بتاتی ہے۔ تو یہاں پر احسن اور مہک دونوں جا کر ندا کو سب کچھ سچ سچ بتاتی ہے کہ ندا آپ میری بہن ہو، میں آپ کے ساتھ اس طرح کیسے کر سکتی ہوں۔ یہاں پر شمشیر بھی آ جاتا ہے اور یہاں پر شمشیر بھی یہی سب کچھ بتا دیتا ہے، شمشیر کو بھی اس غلط فیملی کا شکار بھی ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر وہ شمشیر مہک سے بتاتی ہے کہ آپ کو میں نے وہاں پر احسن کے ساتھ دیکھا تھا، آپ کا اور احسن کا کیا تعلقات ہیں۔ تو مہک بھی بتاتی ہے کہ آپ لوگوں کو آج تک ہوا ہی کیا ہے، یہ آپ کیسے بات کر رہی ہوں۔ تو اس کی بھابھی بھی اسے بتاتی ہیں کہ ہاں آپ میں کچھ اس طرح بات ہے، کیونکہ احسن اس طرح نہیں کر سکتا۔ احسن یہاں پر آ جاتا ہے اور مہک کو بتاتے ہیں کہ مہک یہ سب گھر والے ہمارے بارے میں یہ کیا بتا رہے ہیں۔ تو مہک بھی صاف انکار کر رہے کہ آپ میرے یہاں پر نہ آیا کرو تو اچھا ہی ہوگا، کیونکہ یہاں پر شمشیر بھی کڑا ہوتا ہے اور شمشیر جب آ جاتا ہے اور مہک کو گاڑی میں سب کچھ سمجھا دیتا ہے کہ آپ کو آج کے بعد میں احسن کے ساتھ نہ ہی دیکھوں تو اچھا ہی ہوگا۔ تو مہک بھی بتاتی ہیں کہ مجھے کوئی بھی انٹرسٹ نہیں ہے کسی بھی اور شخص میں یا کسی اور مرد میں آپ کی بیوی ہوں اور آپ ہی سے ابھی محبت کرتی ہوں۔ تو یہاں پر شمشیر کے والد صاحب جو کہ شمشیر کو اور مہک کو مارنے کے لیے کچھ گنڈے بھیج دیتے ہیں، اور جب وہ گنڈے وہاں پر شمشیر کے گھر میں چلے جاتے ہیں تو شمشیر جب وہاں پر تو یہ دونوں سوتے ہیں، لیکن جب وہ وہاں پر چلے جاتے ہیں تو وہ شمشیر کو جب دیکھتے ہیں، شمشیر اپنے پہلی شمشیر کو گولی لگ ہی جاتی ہیں، کیونکہ یہاں پر وہ جب گولی مار دیتی ہے تو یہاں پر سب لوگ اکٹھے ہو کر وہ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ اور احسن کو جب کال آ جاتا ہے اور ندا کو، تو وہ ڈائریکٹ صاحب پر اسپتال ہی آ جاتے ہیں، اور اسپتال میں جب یہاں پر شمشیر کی حالت دیکھتے ہیں تو وہ بہت بری ہی ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے شمشیر اپنے بھائی سے ملا تھا اور اپنے بھائی کو سب کچھ بتایا تھا کہ ابا جان نے میرے اور مہک کے درمیان میں ابھی اختلافات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ اس طرح کر لو کہ مجھے آپ لوگوں سے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے اپنی زندگی اور اس حالات پر چھوڑ ہی دو۔ تو یہاں پر شمشیر کو مارنے کے لیے جس بندے کو پیسے دی تھی اس کو ناکام رہنے میں، یہاں پر وہ جب حاجی صاحب آ جاتے ہیں اس کو بڑی سی سزا دیتی ہے، اس کو بھی گولی مار دیتے کہ کوئی ثبوت ہی نہ رہے۔ تو یہاں پر مہک جاتی ہے عدالت اور شمشیر کے والد صاحب پر کیس ہی ڈھونک دیتی ہیں۔ تو یہاں پر ان کے بڑے بیٹے یہاں پر آ جاتے ہیں اور شمشیر کو بتاتے ہیں کہ بھیا آپ اس طرح کر لو کہ آپ یہ سب کچھ لے لو، میں ابا کو سمجھا دوں گا، آج کے بعد اس طرح کوئی بھی سین نہیں ہوگا۔ تو شمشیر بھی بتاتے ہیں کہ یہ کیا بول رہے ہوں، یہاں پر پہلے بھی میں کسی مصیبت میں تھا۔ دوسری طرف یہاں پر مہک آ جاتی ہے اپنے گھر اور اپنے والد صاحب کے ساتھ وہ سب کچھ بتاتی ہیں، اور اپنے والد صاحب کے کندھے پر اپنا سر رکھ کر وہ بتاتی ہے کہ ابا جان میری تو زندگی برباد ہو گئی، کیونکہ آج سے میری اور شمشیر تو نہ رہا، شمشیر تو اسپتال میں ہی ہیں۔ یہاں پر وہ سب کو تسلی دیتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، شمشیر ابھی تو وہ حالات میں ہے لیکن ابھی کچھ دنوں میں وہ واپس ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن مہک کو اس بات کا تو علم نہیں ہوتا کہ شمشیر آخری میں مر جائے گا۔ دوستو اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی جا کر سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سے لگے۔ دوستو کیا ہوتا ہے، کیا شمشیر اور مہک کو ابھی اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے؟ تو ویڈیو کو پسند آئے تو پلیز ایک بار ضرور لائک کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ کیسی تیری خودگردی کے آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں۔ دوستو یہاں پر ندا اور احسن کے بیچ میں کچھ اس طرح کا ہو جاتا ہے۔ یہاں پر ندا احسن کو بتاتی ہیں کہ آپ کو ضرورت کیا تھی کہ مہک کے آفس میں اپنے جاب لگوانے کی، میرے تو پہلے ہی شک تھا آپ پر، لیکن آپ نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا۔ تو احسن بھی اسے بتاتے ہیں کہ آپ کا دماغ تو نہیں خراب ہوا ہے، یہ میں یہاں پر کیا سن رہا ہوں آپ سے۔ تو یہاں پر مہک کو سب کچھ بتا دیتی ہیں ندا، تو مہک اٹھ جاتی ہے اور ندا کو تپڑ مار دیتی ہیں اور ندا کو یہ بتاتی ہیں کہ یہ آپ کیا بکواس کر رہی ہو، میرے اور احسن کے بیچ میں اس طرح کچھ بھی نہیں ہے، میں شمشیر سے محبت کرتی ہوں اور شمشیر ہی میرا آخری اور پہلی محبت ہے، شمشیر پہلے جو بھی تھا وہ پہلے ہی تھا، ابھی وہ شمشیر وہ نہ رہا۔ تو یہاں پر احسن بھی بتاتی ہے، مہک کو یہی سب کچھ بتاتی ہے۔ تو یہاں پر احسن اور مہک دونوں جا کر ندا کو سب کچھ سچ سچ بتاتی ہے کہ ندا آپ میری بہن ہو، میں آپ کے ساتھ اس طرح کیسے کر سکتی ہوں۔ یہاں پر شمشیر بھی آ جاتا ہے اور یہاں پر شمشیر بھی یہی سب کچھ بتا دیتا ہے، شمشیر کو بھی اس غلط فیملی کا شکار بھی ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر وہ شمشیر مہک سے بتاتی ہے کہ آپ کو میں نے وہاں پر احسن کے ساتھ دیکھا تھا، آپ کا اور احسن کا کیا تعلقات ہیں۔ تو مہک بھی بتاتی ہے کہ آپ لوگوں کو آج تک ہوا ہی کیا ہے، یہ آپ کیسے بات کر رہی ہوں۔ تو اس کی بھابھی بھی اسے بتاتی ہیں کہ ہاں آپ میں کچھ اس طرح بات ہے، کیونکہ احسن اس طرح نہیں کر سکتا۔ احسن یہاں پر آ جاتا ہے اور مہک کو بتاتے ہیں کہ مہک یہ سب گھر والے ہمارے بارے میں یہ کیا بتا رہے ہیں۔
तो महक भी साफ इनकार कर रही कि आप मेरे यहाँ पर ना आया करो तो अच्छा ही होगा, क्योंकि यहाँ पर शमशेर भी खड़ा होता है। और शमशेर जब आ जाता है और महक को गाड़ी में सब कुछ समझा देता है कि आपको आज के बाद में एहसन के साथ ना ही देखूं तो अच्छा ही होगा, तो महक भी बताती हैं कि मुझे कोई भी इंटरेस्ट नहीं है किसी भी और शख्स में या किसी और मर्द में, मैं आपकी बीबी हूँ और आप ही से अभी मोहब्बत करती हूँ। तो यहाँ पर शमशेर के वालिद साहब जो कि शमशेर को और महक को मारने के लिए कुछ गुंडे भेज देते हैं, और जब वो गुंडे वहाँ पर शमशेर के घर में चले जाते हैं तो शमशेर जब वहाँ पर, तो ये दोनों सोते हैं, लेकिन जब वो वहाँ पर चले जाते हैं तो वो शमशेर को जब देखते हैं, शमशेर अपने पहली शमशेर को गोली लग ही जाती है, क्योंकि यहाँ पर वो जब गोली मार देती है तो यहाँ पर सब लोग इकट्ठे होकर वो वहाँ से भाग जाते हैं। और एहसन को जब कॉल आ जाता है और निदा को, तो वो डायरेक्ट पर अस्पताल ही आ जाते हैं, और अस्पताल में जब यहाँ पर शमशेर की हालत देखते हैं तो वो बहुत बुरी ही होती हैं। इससे पहले शमशेर अपने भाई से मिला था और अपने भाई को सब कुछ बताया था कि अब्बा जान ने मेरे और महक के दरमियान में अभी इख्तिलाफात करने की कोशिश कर रहे हैं, आप इस तरह कर लो कि मुझे आप लोगों से कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे अपनी ज़िंदगी और इस हालात पर छोड़ ही दो। तो यहाँ पर शमशेर को मारने के लिए जिस बंदे को पैसे दी थी उसको नाकाम रहने में, यहाँ पर वो जब हाजी साहब आ जाते हैं उसको बड़ी सी सज़ा देती है, उसको भी गोली मार देते कि कोई सबूत ही ना रहे। तो यहाँ पर महक जाती है अदालत और शमशेर के वालिद साहब पर केस ही ठोक देती हैं। तो यहाँ पर उनके बड़े बेटे यहाँ पर आ जाते हैं और शमशेर को बताते हैं कि भैया आप इस तरह कर लो कि आप ये सब कुछ ले लो, मैं अब्बा को समझा दूंगा, आज के बाद इस तरह कोई भी सीन नहीं होगा। तो शमशेर भी बताते हैं कि ये क्या बोल रहे हो, यहाँ पर पहले भी मैं किसी मुसीबत में था। दूसरी तरफ यहाँ पर महक आ जाती है अपने घर और अपने वालिद साहब के साथ वो सब कुछ बताती हैं, और अपने वालिद साहब के कंधे पर अपना सर रख कर वो बताती है कि अब्बा जान मेरी तो ज़िंदगी बर्बाद हो गई, क्योंकि आज से मेरी और शमशेर तो ना रहा, शमशेर तो अस्पताल में ही हैं। यहाँ पर वो सबको तसल्ली देते हैं कि कुछ भी नहीं होता है, शमशेर अभी तो वो हालात में है लेकिन अभी कुछ दिनों में वो वापस ही ठीक हो जाएगा। लेकिन महक को इस बात का तो इल्म नहीं होता कि शमशेर आखिरी में मर जाएगा। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाकर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल से लगे। दोस्तों, क्या होता है, क्या शमशेर और महक को अभी अगले एपिसोड में क्या होता है? तो वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ एक बार ज़रूर लाइक करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम बताएंगे ड्रामा कैसी तेरी खुशगर्दी के आने वाले एपिसोड के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर निदा और एहसन के बीच में कुछ इस तरह का हो जाता है। यहाँ पर निदा एहसन को बताती हैं कि आपको ज़रूरत क्या थी कि महक के ऑफिस में अपने जॉब लगवाने की, मेरे तो पहले ही शक था आप पर, लेकिन आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया। तो एहसन भी उसे बताते हैं कि आपका दिमाग तो नहीं ख़राब हुआ है, ये मैं यहाँ पर क्या सुन रहा हूँ आपसे। तो यहाँ पर महक को सब कुछ बता देती है निदा। तो महक उठ जाती है और निदा को थप्पड़ मार देती है और निदा को ये बताती हैं कि ये आप क्या बकवास कर रही हो, मेरे और एहसन के बीच में इस तरह कुछ भी नहीं है, मैं शमशेर से मोहब्बत करती हूँ और शमशेर ही मेरा आखिरी और पहली मोहब्बत है। शमशेर पहले जो भी था वो पहले ही था, अभी वो शमशेर वो ना रहा। तो यहाँ पर एहसन भी बताती है, महक को यही सब कुछ बताती है। तो यहाँ पर एहसन और महक दोनों जाकर निदा को सब कुछ सच सच बताती है कि निदा आप मेरी बहन हो, मैं आपके साथ इस तरह कैसे कर सकती हूँ। यहाँ पर शमशेर भी आ जाता है और यहाँ पर शमशेर भी यही सब कुछ बता देता है। शमशेर को भी इस गलत फैमिली का शिकार भी हो जाते हैं। यहाँ पर वो शमशेर महक से बताती है कि आपको मैंने वहाँ पर एहसन के साथ देखा था, आपका और एहसन का क्या ताल्लुकात हैं। तो महक भी बताती है कि आप लोगों को आज तक हुआ ही क्या है, ये आप कैसी बात कर रही हो। तो उसकी भाभी भी उसे बताती हैं कि हाँ, आप में कुछ इस तरह बात है, क्योंकि एहसन इस तरह नहीं कर सकता। एहसन यहाँ पर आ जाते हैं और महक को बताते हैं कि महक ये सब घर वाले हमारे बारे में ये क्या बता रहे हैं। तो महक भी साफ इनकार कर रही कि आप मेरे यहाँ पर ना आया करो तो अच्छा ही होगा, क्योंकि यहाँ पर शमशेर भी खड़ा होता है। और शमशेर जब आ जाता है और महक को गाड़ी में सब कुछ समझा देता है कि आपको आज के बाद में एहसन के साथ ना ही देखूं तो अच्छा ही होगा। तो महक भी बताती हैं कि मुझे कोई भी इंटरेस्ट नहीं है किसी भी और शख्स में या किसी और मर्द में, मैं आपकी बीबी हूँ और आप ही से अभी मोहब्बत करती हूँ। तो यहाँ पर शमशेर के वालिद साहब जो कि शमशेर को और महक को मारने के लिए कुछ गुंडे भेज देते हैं, और जब वो गुंडे वहाँ पर शमशेर के घर में चले जाते हैं तो शमशेर जब वहाँ पर, तो ये दोनों सोते हैं, लेकिन जब वो वहाँ पर चले जाते हैं तो वो शमशेर को जब देखते हैं, शमशेर अपने पहली शमशेर को गोली लग ही जाती है, क्योंकि यहाँ पर वो जब गोली मार देती है तो यहाँ पर सब लोग इकट्ठे होकर वो वहाँ से भाग जाते हैं। और एहसन को जब कॉल आ जाता है और निदा को, तो वो डायरेक्ट पर अस्पताल ही आ जाते हैं, और अस्पताल में जब यहाँ पर शमशेर की हालत देखते हैं तो वो बहुत बुरी ही होती हैं।
اس سے پہلے شمشیر اپنے بھائی سے ملا تھا اور اپنے بھائی کو سب کچھ بتایا تھا کہ ابا جان نے میرے اور مہک کے درمیان میں ابھی اختلافات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ اس طرح کر لو کہ مجھے آپ لوگوں سے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے اپنی زندگی اور اس حالات پر چھوڑ ہی دو۔ تو یہاں پر شمشیر کو مارنے کے لیے جس بندے کو پیسے دی تھی اس کو ناکام رہنے میں، یہاں پر وہ جب حاجی صاحب آ جاتے ہیں اس کو بڑی سی سزا دیتی ہے، اس کو بھی گولی مار دیتے کہ کوئی ثبوت ہی نہ رہے۔ تو یہاں پر مہک جاتی ہے عدالت اور شمشیر کے والد صاحب پر کیسی ڈھونک دیتی ہیں۔ تو یہاں پر ان کے بڑے بیٹے یہاں پر آ جاتے ہیں اور شمشیر کو بتاتے ہیں کہ بھیا آپ اس طرح کر لو کہ آپ یہ سب کچھ لے لو، میں ابا کو سمجھا دوں گا، آج کے بعد اس طرح کوئی بھی سین نہیں ہوگا۔ تو شمشیر بھی بتاتے ہیں کہ یہ کیا بول رہے ہوں، یہاں پر پہلے بھی میں کسی مصیبت میں تھا۔ دوسری طرف یہاں پر مہک آ جاتی ہے اپنے گھر اور اپنے والد صاحب کے ساتھ وہ سب کچھ بتاتی ہیں اور اپنے والد صاحب کے کندھے پر اپنا سر رکھ کر وہ بتاتی ہے کہ ابا جان میری تو زندگی برباد ہو گئی، کیونکہ آج سے میری اور شمشیر تو نہ رہا، شمشیر تو اسپتال میں ہی ہیں۔ یہاں پر وہ سب کو تسلی دیتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، شمشیر ابھی تو وہ حالات میں ہے لیکن ابھی کچھ دنوں میں وہ واپس ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن مہک کو اس بات کا تو علم نہیں ہوتا کہ شمشیر آخری میں مر جائے گا۔ دوستو اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی جا کر سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سے لگے۔ دوستو کیا ہوتا ہے، کیا شمشیر اور مہک کو ابھی اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے؟ تو ویڈیو کو پسند آئے تو پلیز ایک بار ضرور لائک کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ کیسی تیری خودگردی کے آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں۔ دوستو یہاں پر ندا اور احسن کے بیچ میں کچھ اس طرح کا ہو جاتا ہے۔ یہاں پر ندا احسن کو بتاتی ہیں کہ آپ کو ضرورت کیا تھی کہ مہک کے آفس میں اپنے جاب لگوانے کی، میرے تو پہلے ہی شک تھا آپ پر، لیکن آپ نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا۔ تو احسن بھی اسے بتاتے ہیں کہ آپ کا دماغ تو نہیں خراب ہوا ہے، یہ میں یہاں پر کیا سن رہا ہوں آپ سے۔ تو یہاں پر مہک کو سب کچھ بتا دیتی ہیں ندا، تو مہک اٹھ جاتی ہے اور ندا کو تپڑ مار دیتی ہے اور ندا کو یہ بتاتی ہیں کہ یہ آپ کیا بکواس کر رہی ہو، میرے اور احسن کے بیچ میں اس طرح کچھ بھی نہیں ہے، میں شمشیر سے محبت کرتی ہوں اور شمشیر ہی میرا آخری اور پہلی محبت ہے، شمشیر پہلے جو بھی تھا وہ پہلے ہی تھا، ابھی وہ شمشیر وہ نہ رہا۔ تو یہاں پر احسن بھی بتاتی ہے، مہک کو یہی سب کچھ بتاتی ہے۔ تو یہاں پر احسن اور مہک دونوں جا کر ندا کو سب کچھ سچ سچ بتاتی ہے کہ ندا آپ میری بہن ہو، میں آپ کے ساتھ اس طرح کیسے کر سکتی ہوں۔ یہاں پر شمشیر بھی آ جاتا ہے اور یہاں پر شمشیر بھی یہی سب کچھ بتا دیتا ہے، شمشیر کو بھی اس غلط فیملی کا شکار بھی ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر وہ شمشیر مہک سے بتاتی ہے کہ آپ کو میں نے وہاں پر احسن کے ساتھ دیکھا تھا، آپ کا اور احسن کا کیا تعلقات ہیں؟ تو مہک بھی بتاتی ہے کہ آپ لوگوں کو آج تک ہوا ہی کیا ہے، یہ آپ کیسے بات کر رہی ہوں؟ تو اس کی بھابھی بھی اسے بتاتی ہیں کہ ہاں آپ میں کچھ اس طرح بات ہے، کیونکہ احسن اس طرح نہیں کر سکتا۔ احسن یہاں پر آ جاتے ہیں اور مہک کو بتاتے ہیں کہ مہک یہ سب گھر والے ہمارے بارے میں یہ کیا بتا رہے ہیں۔ تو مہک بھی صاف انکار کر رہی کہ آپ میرے یہاں پر نہ آیا کرو تو اچھا ہی ہوگا، کیونکہ یہاں پر شمشیر بھی کڑا ہوتا ہے اور شمشیر جب آ جاتا ہے اور مہک کو گاڑی میں سب کچھ سمجھا دیتا ہے کہ آپ کو آج کے بعد میں احسن کے ساتھ نہ ہی دیکھوں تو اچھا ہی ہوگا۔ تو مہک بھی بتاتی ہیں کہ مجھے کوئی بھی انٹرسٹ نہیں ہے کسی بھی اور شخص میں یا کسی اور مرد میں آپ کی بیوی ہوں اور آپ ہی سے ابھی محبت کرتی ہوں۔ تو یہاں پر شمشیر کے والد صاحب جو کہ شمشیر کو اور مہک کو مارنے کے لیے کچھ گنڈے بھیج دیتے ہیں، اور جب وہ گنڈے وہاں پر شمشیر کے گھر میں چلے جاتے ہیں تو شمشیر جب وہاں پر تو یہ دونوں سوتے ہیں، لیکن جب وہ وہاں پر چلے جاتے ہیں تو وہ شمشیر کو جب دیکھتے ہیں، شمشیر اپنے پہلی شمشیر کو گولی لگ ہی جاتی ہیں، کیونکہ یہاں پر وہ جب گولی مار دیتی ہے تو یہاں پر سب لوگ اکٹھے ہو کر وہ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ اور احسن کو جب کال آ جاتا ہے اور ندا کو، تو وہ ڈائریکٹ پر اسپتال ہی آ جاتے ہیں، اور اسپتال میں جب یہاں پر شمشیر کی حالت دیکھتے ہیں تو وہ بہت بری ہی ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے شمشیر اپنے بھائی سے ملا تھا اور اپنے بھائی کو سب کچھ بتایا تھا کہ ابا جان نے میرے اور مہک کے درمیان میں ابھی اختلافات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ اس طرح کر لو کہ مجھے آپ لوگوں سے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے اپنی زندگی اور اس حالات پر چھوڑ ہی دو۔ تو یہاں پر شمشیر کو مارنے کے لیے جس بندے کو پیسے دی تھی اس کو ناکام رہنے میں، یہاں پر وہ جب حاجی صاحب آ جاتے ہیں اس کو بڑی سی سزا دیتی ہے، اس کو بھی گولی مار دیتے کہ کوئی ثبوت ہی نہ رہے۔ تو یہاں پر مہک جاتی ہے عدالت اور شمشیر کے والد صاحب پر کیسی ڈھونک دیتی ہیں۔ تو یہاں پر ان کے بڑے بیٹے یہاں پر آ جاتے ہیں اور شمشیر کو بتاتے ہیں کہ بھیا آپ اس طرح کر لو کہ آپ یہ سب کچھ لے لو، میں ابا کو سمجھا دوں گا، آج کے بعد اس طرح کوئی بھی سین نہیں ہوگا۔ تو شمشیر بھی بتاتے ہیں کہ یہ کیا بول رہے ہوں، یہاں پر پہلے بھی میں کسی مصیبت میں تھا۔ دوسری طرف یہاں پر مہک آ جاتی ہے اپنے گھر اور اپنے والد صاحب کے ساتھ وہ سب کچھ بتاتی ہیں
اور اپنے والد صاحب کے کندھے پر اپنا سر رکھ کر وہ بتاتی ہے کہ ابا جان میری تو زندگی برباد ہو گئی، کیونکہ آج سے میری اور شمشیر تو نہ رہا، شمشیر تو اسپتال میں ہی ہیں۔ یہاں پر وہ سب کو تسلی دیتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، شمشیر ابھی تو وہ حالات میں ہے لیکن ابھی کچھ دنوں میں وہ واپس ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن مہک کو اس بات کا تو علم نہیں ہوتا کہ شمشیر آخری میں مر جائے گا۔ دوستو اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی جا کر سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سے لگے۔ دوستو کیا ہوتا ہے، کیا شمشیر اور مہک کو ابھی اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے؟ تو ویڈیو کو پسند آئے تو پلیز ایک بار ضرور لائک کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ کیسی تیری خود گردی کے آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں۔ دوستو یہاں پر ندا اور احسن کے بیچ میں کچھ اس طرح کا ہو جاتا ہے۔ یہاں پر ندا احسن کو بتاتی ہیں کہ آپ کو ضرورت کیا تھی کہ مہک کے آفس میں اپنے جاب لگوانے کی، میرے تو پہلے ہی شک تھا آپ پر، لیکن آپ نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا۔ تو احسن بھی اسے بتاتے ہیں کہ آپ کا دماغ تو نہیں خراب ہوا ہے، یہ میں یہاں پر کیا سن رہا ہوں آپ سے۔ تو یہاں پر مہک کو سب کچھ بتا دیتی ہیں ندا، تو مہک اٹھ جاتی ہے اور ندا کو تپڑ مار دیتی ہے اور ندا کو یہ بتاتی ہیں کہ یہ آپ کیا بکواس کر رہی ہو، میرے اور احسن کے بیچ میں اس طرح کچھ بھی نہیں ہے، میں شمشیر سے محبت کرتی ہوں اور شمشیر ہی میرا آخری اور پہلی محبت ہے۔ شمشیر پہلے جو بھی تھا وہ پہلے ہی تھا، ابھی وہ شمشیر وہ نہ رہا۔ تو یہاں پر احسن بھی بتاتی ہے، مہک کو یہی سب کچھ بتاتی ہے۔ تو یہاں پر احسن اور مہک دونوں جا کر ندا کو سب کچھ سچ سچ بتاتی ہے کہ ندا آپ میری بہن ہو، میں آپ کے ساتھ اس طرح کیسے کر سکتی ہوں۔ یہاں پر شمشیر بھی آ جاتا ہے اور یہاں پر شمشیر بھی یہی سب کچھ بتا دیتا ہے، شمشیر کو بھی اس غلط فیملی کا شکار بھی ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر وہ شمشیر مہک سے بتاتی ہے کہ آپ کو میں نے وہاں پر احسن کے ساتھ دیکھا تھا، آپ کا اور احسن کا کیا تعلقات ہیں۔ تو مہک بھی بتاتی ہے کہ آپ لوگوں کو آج تک ہوا ہی کیا ہے، یہ آپ کیسے بات کر رہی ہوں۔ تو اس کی بھابھی بھی اسے بتاتی ہیں کہ ہاں آپ میں کچھ اس طرح بات ہے، کیونکہ احسن اس طرح نہیں کر سکتا۔ احسن یہاں پر آ جاتے ہیں اور مہک کو بتاتے ہیں کہ مہک یہ سب گھر والے ہمارے بارے میں یہ کیا بتا رہے ہیں۔ تو مہک بھی صاف انکار کر رہے کہ آپ میرے یہاں پر نہ آیا کرو تو اچھا ہی ہوگا، کیونکہ یہاں پر شمشیر بھی کڑا ہوتا ہے اور شمشیر جب آ جاتا ہے اور مہک کو گاڑی میں سب کچھ سمجھا دیتا ہے کہ آپ کو آج کے بعد میں احسن کے ساتھ نہ ہی دیکھوں تو اچھا ہی ہوگا۔ تو مہک بھی بتاتی ہیں کہ مجھے کوئی بھی انٹرسٹ نہیں ہے کسی بھی اور شخص میں یا کسی اور مرد میں آپ کی بیوی ہوں اور آپ ہی سے ابھی محبت کرتی ہوں۔ تو یہاں پر شمشیر کے والد صاحب جو کہ شمشیر کو اور مہک کو مارنے کے لیے کچھ گنڈے بھیج دیتے ہیں، اور جب وہ گنڈے وہاں پر شمشیر کے گھر میں چلے جاتے ہیں تو شمشیر جب وہاں پر تو یہ دونوں سوتے ہیں، لیکن جب وہ وہاں پر چلے جاتے ہیں تو وہ شمشیر کو جب دیکھتے ہیں، شمشیر اپنے شمشیر کو گولی لگ ہی جاتی ہیں، کیونکہ یہاں پر وہ جب گولی مار دیتی ہے تو یہاں پر سب لوگ اکٹھے ہو کر وہ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ اور احسن کو جب کال آ جاتا ہے اور ندا کو، تو وہ ڈائریکٹ پر اسپتال ہی آ جاتے ہیں، اور اسپتال میں جب یہاں پر شمشیر کی حالت دیکھتے ہیں تو وہ بہت بری ہی ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے شمشیر اپنے بھائی سے ملا تھا اور اپنے بھائی کو سب کچھ بتایا تھا کہ ابا جان نے میرے اور مہک کے درمیان میں ابھی اختلافات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ اس طرح کر لو کہ مجھے آپ لوگوں سے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے اپنی زندگی اور اس حالات پر چھوڑ ہی دو۔ تو یہاں پر شمشیر کو مارنے کے لیے جس بندے کو پیسے دی تھی اس کو ناکام رہنے میں، یہاں پر وہ جب حاجی صاحب آ جاتے ہیں اس کو بڑی سی سزا دیتی ہے، اس کو بھی گولی مار دیتے کہ کوئی ثبوت ہی نہ رہے۔ تو یہاں پر مہک جاتی ہے عدالت اور شمشیر کے والد صاحب پر کیس ہی ٹھوک دیتی ہیں۔ تو یہاں پر ان کے بڑے بیٹے یہاں پر آ جاتے ہیں اور شمشیر کو بتاتے ہیں کہ بھیا آپ اس طرح کر لو کہ آپ یہ سب کچھ لے لو، میں ابا کو سمجھا دوں گا، آج کے بعد اس طرح کوئی بھی سین نہیں ہوگا۔ تو شمشیر بھی بتاتے ہیں کہ یہ کیا بول رہے ہوں، یہاں پر پہلے بھی میں کسی مصیبت میں تھا۔ دوسری طرف یہاں پر مہک آ جاتی ہے اپنے گھر اور اپنے والد صاحب کے ساتھ وہ سب کچھ بتاتی ہیں اور اپنے والد صاحب کے کندھے پر اپنا سر رکھ کر